अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, अल खिदमत फाउंडेशन का रज़ाकार हामिद बिन इस्माइल, जो सैलाब ज़दगान की मदद करके अपने कैंप वापस लौट रहा था, इसी दौरान इसको एक बावले कुत्ते ने काट लिया, जिसके बाद हामिद बिन इस्माइल की अपनी जान ख़तरे में पड़ गई। ये वाक़या असल में कैसे रूनुमा हुआ, इस दौरान हामिद बिन इस्माइल के इलाज को लेकर क्या क्या चैलेंजेस और ख़तरात दरपेश थे, और इस कहानी से सबक क्या मिलता है, और अभी भी बहुत से ख़तरात हामिद बिन इस्माइल के साथ मुंसलिक हैं, वो क्या हैं। क्योंकि अब इसका जो टेस्ट है, रेबीज़ टेस्ट करवाया गया, वो नेगेटिव आया, जान ख़तरे से बाहर है, लेकिन अभी भी कुछ चैलेंजेस इस लड़के को दरपेश हैं। तमाम तर जो तफसीलात हैं आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले 28 अगस्त की रात का ये वाक़या है। चौहंग का इलाका, यहाँ पर सैलाब ज़दगान के लिए कैंप जो था वो लगाया गया था, और हामिद बिन इस्माइल इन सैलाब ज़दगान की मदद करके इनको खाना देकर वापस लौट रहा था, और एक क्रिश्चियन कम्युनिटी है वहाँ से गुज़र रहा था। इसने एक भूखे कुत्ते को देखा, जो असल में साथ में बावला कुत्ता भी था, जिसको पागल कुत्ता कहते हैं। इसने भूखे कुत्ते को खाना डाला, और रोटियां थी चंद इसके पास। इसने भूखे कुत्ते को रोटियां डाली, लेकिन कुत्ता जो था वो उससे सेटिस्फाइड नहीं हुआ, और कुत्ते ने फौरी तौर पर एक्टिव हुआ और हामिद बिन इस्माइल की गर्दन पर काट लिया। हामिद ने इसको पीछे धकेलने की कोशिश की, और इसी दौरान इसने हामिद के पाँव पर भी काट लिया, हाथ पर भी काट लिया, और उसके बाद अभी भी हामिद बिन इस्माइल के जिस्म पर 4 कुत्ते के कांटे के वाज़ेह निशानात मौजूद हैं। खैर, उसके बाद हुआ क्या कि ये जब कैंप वापस पहुंचा, तो तिब्बी अमले ने फ़ौरी तौर पर इसे मशवरा दिया कि ये मामला बहुत ख़तरनाक है, और इसे एंटी रेबीज़ इंजेक्शन जो है, या वैक्सीन एक्चुअली में, वो लगवानी चाहिए। लिहाजा पहले दिन से ही इसकी वैक्सीनेशन शुरू हो गई। पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन और चौथे दिन भी इसको एंटी रेबीज़ वैक्सीन लगाई गई। मगर एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो नहीं लगाई गई, जिसका इस्तेमाल नहीं किया गया, वो था इम्यूनोग्लोबिन। एक इंजेक्शन होता है, और ये रेबीज़ के जितने भी केसेस हैं उसमें ये इंजेक्शन लाजमी तौर पर लगाया जाता है, क्योंकि ये इलाज में जो वायरस के ख़िलाफ़ फ़ौरी तौर पर जो है इम्यूनिटी बॉडी को फ़राहम करता है, इसे जो था वो नज़रअंदाज कर दिया गया। और नज़रअंदाज डेफिनेटली इसलिए किया गया होगा कि हमारे यहाँ पर लोगों को इतनी अवेयरनेस ही नहीं। उसके बाद ये वैक्सीनेशन हामिद बिन इस्माइल को लगा दी जाती है, एंटी रेबीज़ वैक्सीन। इंजेक्शन नहीं लगाया जाता, और उसके बाद हामिद बिन इस्माइल को घर में जो है वो भेज दिया जाता है। अब 1 हफ्ते के बाद, यानी तकरीबन ऑलमोस्ट 7 से 10 दिन के बाद, हामिद की तबीयत जो थी वो अचानक बिगड़ने लग गई। और जब इसकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई, तो अल खिदमत फाउंडेशन की अपनी एम्बुलेंस ने इसे मेयो हॉस्पिटल मुंतकिल किया, और वहाँ पर इसको फ़ौरी तौर पर आइसोलेशन वार्ड में रखा गया। और डॉक्टर्स ने कहा कि हामिद की हालत जो है वो इस वक्त नहायत तशवीशनाक है, और इसी बुनियाद पर मतलब ये भी उन्होंने तशख़ीस की कि इसके अंदर रेबीज़ जो है वो जन्म ले चुका है। मगर चूँकि इसकी हालत इतनी ज़्यादा नाज़ुक थी कि डॉक्टर्स ने इसके जो बिला वजह टेस्ट थे वो करना उस वक्त मुनासिब नहीं समझा। पहले मरहले में तो इसको आईसीयू शिफ्ट किया गया, और जो इसके ऊपर जो बार बार इसको अटैक्स हो रहे थे, दौरे पड़ रहे थे, तो उसके असरात को कंट्रोल करने की इस दौरान जो थी वो कोशिश की गई। अच्छा, इसके बाद 4 दिन ऐसे ही गुजरे। हामिद बिन इस्माइल को शदीद दौरे जो थे वो पड़ते रहे, और इसका जो रद्द-ए-अमल था, वो रिएक्शन, वो बहुत ज़्यादा बेकाबू था। और आपने इस दौरान हामिद बिन इस्माइल की चंद वीडियोज़ भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई। उसको बांधा गया था, और वो काटने को दौड़ता था लोगों को। और नॉर्मली जो रेबीज़ के पेशेंट्स होते हैं, या जिनको ऐसे बावले कुत्ते ने काट लिया हो, वो ऐसा ही रिएक्शन जो है वो देते हैं। अल्लाह माफ़ करे, बहुत से लोग उस वक़्त ये भी कह रहे थे कि इसको एक इंजेक्शन होता है जो आपके लिए, मतलब आपको पीसफुली मौत जो है वो दे देता है, वो लगा देना चाहिए। लेकिन बहुत से लोगों की दुआएं इसके साथ थी, और अल्हम्दुलिल्लाह इन दुआओं के नतीजे में ही हामिद की जो जान थी वो अब ख़तरे से बाहर है। खैर, 5वें दिन से हामिद की तबीयत बतदरीज जो है वो बेहतर होना शुरू हो गई। हैरत अंगेज़ बात ये थी कि वो होश में वापस आ चुका था, अपने अहल खाना को पहचान रहा था, अपनी वालदा को, अपने दोस्तों को। और इस दौरान इसको जो सारा वैक्सीनेशन का वाक़या था, जो इसको लगी थी, वो भी याद था, बावले कुत्ते ने इसको काटा वो भी याद था, और ये कुरान पाक की तलावत कर रहा था। लेकिन फिर भी अब माहिरीन का कहना है कि इसकी हालत जो है वो ख़तरे से बाहर है। लेकिन कहानी जो थी वो यही ख़त्म नहीं होती। मेयो हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने इसके 3 मुख्तलिफ़ टेस्ट जो हैं वो अभी तक किए हैं। स्किन की बायोप्सी की है, इसके सलाइवा का जो टेस्ट है,
وہ لیا ہے اور اینٹی باڈیز ٹیسٹ. اچھا اب آپ اس کو معجزہ کہہ لیں کہ یہ تمام ٹیسٹ اس کے کیے جا چکے ہیں اور تینوں ٹیسٹ کی رپورٹ جو ہے وہ منفی آئی ہے، یعنی کہ ریبیز وائرس جو ہے اب اس میں موجود نہیں، اور یہ واقعتاً ایک بہت حیران کن ایک واقعہ ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیسے ممکن ہے کہ جب ایک انجیکشن جو تھا وہ نہ لگایا گیا ہو لیکن اینٹی ریبیز ویکسین لگا دی گئی ہو، لیکن پھر بھی اس کو اس پروسیس سے گزرنا پڑا ہو. تو اسی حوالے سے میو ہاسپٹل کے ایک اپنے ڈاکٹر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب بھی کسی کو کتا کاٹتا ہے، اینٹی ریبیز ویکسین کے ساتھ ساتھ ایک انجیکشن جس کو امیونو گلوبیولن انجیکشن کہا جاتا ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. چونکہ حامد بن اسماعیل کو اینٹی ریبیز ویکسینیشن لگ گئی تھی لیکن اس کو یہ انجیکشن نہیں لگا تھا، تو اسی وجہ سے جو ریبیز کی علامات تھیں وہ 10 دن کے بعد آنا شروع ہو گئیں اور اس کی حالت جو تھی وہ خطرے میں چلی گئی. خیر اس کے بعد پھر ڈاکٹرز نے کہا لیکن ابھی اگر اس کی جان بچی ہے تو کیونکہ اس کو اینٹی ریبیز ویکسینیشن لگ گئی تھی، اسی وجہ سے اب اس کی جان جو ہے وہ خطرے سے باہر ہے. لیکن یہ ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ جب بھی کسی کو کتا کاٹ جائے تو یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لگانا ضروری ہے، یعنی اینٹی ریبیز ویکسین اور امیونو گلوبیولن انجیکشن، یہ دونوں بہت زیادہ ضروری ہیں. یہ انجیکشن عموماً ویکسین شروع کرنے کے دن جو ہے وہ دیا جانا چاہیے تاکہ جسم کو فوری اینٹی باڈیز مہیا کی جائیں اور ویکسین بعد میں مدافعتی رد عمل جو ہے وہ پیدا کرے. اگر یہ دیر سے دیا جائے یا نہ دیا جائے تو اس کا خطرہ ہوتا ہے کہ جو وائرس ہے وہ دماغ تک پہنچ گیا ہے اور اب علاج جو ہے وہ ممکن نہیں رہا. اس کے علاوہ اب حامد کو 1 اکتوبر کو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ سائنسز منتقل کیا گیا اور اب اس چیز کو مانیٹر کیا جا رہا ہے کہ حامد بن اسماعیل زیادہ سو نہیں پاتے تو اس کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے، پلس کبھی کبھی ان کے اندر ایک جارحانہ رویہ جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے. ان دو چیزوں کو جو ہے وہ ٹریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے لیکن اب اس کی حالت خطرے سے باہر ہے. یہ گفت و شنید کرتا ہے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اور دوستوں کے ساتھ اور قرآن پاک کی مسلسل تلاوت کر رہا ہے. اچھا یہ واقعہ جو ہے وہ سبق یہ دیتا ہے کہ جب بھی کسی کو کتا کاٹے تو فوری طور پر آپ نے کرنا کیا ہے کہ جہاں پر یہ کوئی بھی جانور یا اگر کتا کاٹا ہے تو فوری طور پر اس کو اچھے صابن سے دھوئیں اور اس کے بعد صابن سے مل کر اچھی طرح دھوئیں اور فوری طور پر اس کو قریبی ہاسپٹل جو ہے وہ شفٹ کیا جائے. اور سب سے بڑھ کر اسی ٹائم آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اینٹی ریبیز ویکسین کے ساتھ ساتھ امیونو گلوبیولن انجیکشن جو آپ کی باڈی میں امیونٹی پیدا کرے گا، اینٹی باڈیز پیدا کرے گا، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کو چاہیے کہ گلی محلوں میں جتنے بھی ایسے کتے جو ہیں وہ پھر رہے ہیں یا تو ان کو مارا جائے، لیکن جب مارنے کی باری آتی ہے تو جو اینیمل حقوق کے لیے جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں وہ میدان میں آ جاتی ہیں، تو یا پھر ان کو جو ہے ان کی پراپر ویکسینیشن جو ہے وہ کی جائے. اب اتنے بڑے پیمانے پر ویکسینیشن کرنا یہ تھوڑا سا مشکل کام ہے، لہٰذا جو آپ کو ایسے جگہ کتے نظر آتے ہیں ان کا خاتمہ ہی بہت زیادہ ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو یہ اویئر لازمی کریں، اسپیشلی جو بیکورڈ ایریاز میں رہتے ہیں، جو گاؤں دیہاتوں میں رہتے ہیں، کہ اینٹی ریبیز ویکسین کے ساتھ ساتھ امیونو گلوبیولن انجیکشن بہت ضروری ہے. ہمارے یہاں پر حکومت مطلب سرکاری جتنے بھی اسپتال ہیں وہاں پر یہ انتظام اس ویکسین کا یہ بہت زیادہ لیمیٹڈ ہے، جس کی وجہ سے بہت سے لوگ یہ لگوا نہیں پاتے اور زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں. حامد بن اسماعیل کا کیس ایک بڑے لیول کا کیس بن گیا کیونکہ پیچھے الخدمت فاؤنڈیشن خود کھڑی تھی، لیکن ہر بندہ جو ہے وہ الخدمت کا والنٹیئر نہیں ہوتا. سو لہٰذا اویئرنیس جو ہے اس حوالے سے بہت زیادہ ضروری ہے اور حکومت کو اس حوالے سے کام لازمی کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ حامد بن اسماعیل کو لمبی زندگی عطا کرے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.